मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम। मेरी दुआएं हैं आपके साथ कि अल्लाह ताला आपको बहुत सारी खुशियाँ दे और आपकी ज़िंदगी से सारी परेशानियाँ ख़त्म कर दे, आपके गम ख़त्म कर दे और आपके सारे ख्वाब पूरे कर दे। दुरूद इब्राहिमी की बड़ी ही खूबसूरत मेडिकल स्टोरी जो मैं आपके साथ शेयर करूँगी, उससे पहले दुरूद इब्राहिमी की कुछ बातें जो मैं आपको बताऊंगी। मकसद दुरूद पाक की जो बातें हैं वो आपको बताऊं, जो ऐसे बहन भाई हैं जो मुसीबतों में परेशानियों में मुब्तला हैं और उनके लिए कोई रास्ता नहीं है निकलने का, और अगर कोई दुरूद शरीफ पढ़ भी रहा है और उसको कोई फ़ायदा नहीं भी मिल रहा, तो इस तरीके से दुरूद शरीफ पढ़े। दुरूद शरीफ को पढ़ने का तरीका जानिए ताकि उनको भी फ़ायदा मिले, उनकी ज़िंदगी भी आसान हो और हर मुश्किलात से निकलने का रास्ता मिल सके। और जो खूबसूरत जो आपको मेडिकल स्टोरियाँ सुनाती हूँ, मुझे जहाँ कहीं से भी अच्छी स्टोरियाँ मिलती हैं जो मुझे पसंद होती है, और बहुत सी ऐसी स्टोरियाँ भी मुझे बताई गई होती हैं वही मैं आपको बताती हूँ। और जो भी मुझे मेडिकल स्टोरी दुरूद इब्राहिमी के बारे में, दुरूद शरीफ के बारे में मालूम होती है और जो कोई मैं सुनती हूँ या बताई जाती है तो वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करती हूँ। अल्लाह ताला माफ़ करे, कोई भी ऐसा मुसलमान नहीं होता जो अल्लाह के दिन के ख़िलाफ़ कोई झूठी बात कहे या किसी की झूठी कहानी बनाए। मुसलमान जितना भी गुनाहगार हो जाता है लेकिन ऐसी हरकतें वो कभी भी नहीं करता, क्योंकि उसका दिल इस बात की गवाही नहीं देता कि वो अपने इस्लाम के ख़िलाफ़ कोई झूठी बात कहे या कोई झूठी कहानियाँ बनाए या कोई झूठे किस्से पेश करें। जो भी वाक़यात इंसान की ज़िंदगी में हो चुके होते हैं तो इंसान आगे शेयर करता है, मेडिकल स्टोरियाँ अपनी ज़िंदगी के बताता है, ताकि और मुसलमान बहन भाई जो अंधेरों में पड़े होते हैं वो उनको भी मेडिकल स्टोरियाँ सुन के उनके दिल में भी ये जज्बात आए, उनके दिल में भी दुरूद शरीफ की मोहब्बत आए, कि वो ताकि मोहब्बत के साथ, एहसास के साथ और बड़ी लगन के साथ दुरूद पाक पढ़ें। को दुरूद शरीफ की खूबसूरत मेडिकल स्टोरी बताती हूँ, दुरूद इब्राहिमी की है। पहले आप वो सुन लें, उसके बाद कुछ बातें मैं आपके साथ डिस्कस करती हूँ। तो ये है कि एक जो बहन थी वो कहती है कि मेरी शादी जिस घर में हुई थी, पहले तो मैं और मेरे हस्बैंड खुश थे, कोई ऐसा मसला नहीं था। उस घर में मेरे आने से पहले एक दो कपल थे, उनको डिवोर्स हो चुकी थी, उनका भी यही मसला था, लड़ाइयाँ फसाद, कोई बात नहीं होती थी। बस ऐसी ही छोटी सी बात इतनी बड़ी हो जाती और फिर लड़ाई और फिर डिवोर्स तक बात आ जाती थी। तो पहले तो मैं ठीक थी, खुश थी, लेकिन कुछ अरसे के बाद मेरे साथ भी वो होने लगा जो मुझसे पहले दो कपल के साथ हुआ था। और मेरे हस्बैंड के दरमियान लड़ाइयाँ थी, फसाद थी। मैं नमाज़ तो पढ़ती थी लेकिन कुरान शरीफ मुझसे रह जाता था। शादी से पहले जिस तरह मैं कुरान शरीफ की तिलावत करती थी, अब मैं उसी तरह तिलावत नहीं करती हूँ और मुझसे कुरान शरीफ रह जाता है। इसी तरह मैं उम्मीद से थी और मुझे बहुत से ख्वाब भी आए, इशारे भी आए कि मैं दुरूद इब्राहिमी का विर्द करूँ, दुरूद इब्राहिमी को पढ़ूँ। तो फिर मैंने उस बात को मैंने ज़्यादा फोकस नहीं दिया और मैंने दुरूद इब्राहिमी का विर्द नहीं किया। मुझे ख्वाब भी मिले थे, इशारे भी मिले थे, उसके बावजूद भी मैंने दुरूद इब्राहिमी का विर्द नहीं किया। अल्लाह ताला ने मेरे बच्चे की पैदाइश की और उसके बाद मेरे और मेरे हस्बैंड की काफ़ी लड़ाइयाँ होती थी, बहुत ज़्यादा फसाद होते थे, बहुत ज़्यादा मसाइल, रोज़ की कोई ना कोई बात होती थी। मैंने सोचा, मुझे फिर किसी ने बताया कि आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ो, तो फिर मैंने सोचा कि अब तो मुझे दुरूद इब्राहिमी ज़रूर पढ़ना चाहिए। मैंने दुरूद इब्राहिमी को पढ़ना शुरू कर दिया और मैं हर वक्त दुरूद इब्राहिमी पढ़ा करती थी। रोज़ाना तकरीबन मैं 1000 मरतबा दुरूद इब्राहिमी को पढ़ लेती थी। अल्हम्दुलिल्लाह दुरूद इब्राहिमी पढ़ने की वजह से बहुत सुकून आ गया, सब ठीक हो गया, बिल्कुल नॉर्मल ज़िंदगी हो गई। जिस मकसद के लिए मैं पढ़ती थी, घर में भी हर वक्त कोई ना कोई बीमार होता था। घर के जितने भी फ़र्द हैं, हर एक फ़र्द को कोई ना कोई बीमारी थी, कोई ना कोई मसला था, बस परेशानी थी, टेंशनें थी और इस तरह ज़िंदगी गुज़र रही थी। बस अल्लाह ताला ने रहम और ज़िंदगी आसान हो गई, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं रोज़ाना 1000 मरतबा दुरूद इब्राहिमी ज़रूर पढ़ती थी। असरात जा रहे थे, मुझे अपनी ज़िंदगी में चेंजेस मिल रहे थे, अपने घर में चेंजेस मिल रहे थे
اور جب میں 1000 مرتبہ درود ابراہیمی کسی مجبوری کی وجہ سے نہیں بھی پڑھتی تھی، لیکن اس دن میں 100 مرتبہ ضرور پڑھتی تھی۔ واقعی میں درود ابراہیمی کے بارے میں جو میریکل سٹوریاں ہوتی ہیں وہ سچ ہیں، اور یہ جو بہن کی کہانی ہے اس سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب مسلمانوں پر اپنا رحم کرے اور سب کے مسائل حل کرے۔ قرآن شریف سارا ہی خوبصورت ہے، ایک انمول موتی ہے، لیکن آپ جتنے بھی وظائف پڑھ رہے ہیں آپ قرآن شریف کو کھلا پڑھیں، بس وظائف کی نیت سے نہ پڑھیں، کیسے 400 کی تعداد، 500 کی تعداد، اس سے بھی آپ کے لیے رجت پیدا ہوتی ہے جس کو بندش کہتے ہیں۔ تو اس وجہ سے ہم اتنے زیادہ پاکیزہ نہیں ہیں۔ جب آپ کو ایک بات بتاؤں کہ جب آپ کسی بھی چیز کا ورد کرتی ہیں تو آپ کے آس پاس روحانی مخلوق بھی ہوتی ہے اور شیطانی مخلوق بھی ہوتی ہے۔ ہم اتنے پاکیزہ نہیں ہیں کہ ہم اپنے وظائف کو تو پڑھتے ہیں لیکن ہم اس پر پکے نہیں رہتے۔ ہم ابھی 5 منٹ، 10 منٹ، 15 منٹ کوئی وظیفہ پڑھ لیتے ہیں اور اس کے بعد پھر ہم کسی کی کوئی غیبت کر لیتے ہیں یا کوئی گناہ کر لیتے ہیں تو وہ وظیفہ ہمارے لیے الٹا ہو جاتا ہے اور اس وجہ سے رجت پیدا ہوتی ہے، بندش لگ جاتی ہے، تو وظیفہ ہمیں فائدہ دینے کی بجائے نقصان بن جاتا ہے۔ تو درود پاک ایسا عمل ہے جو کبھی بھی آپ کے لیے بندش نہیں بنائے گا، کبھی بھی آپ کے لیے رجت نہیں بنائے گا، اور اسپیشلی درود ابراہیمی تو آپ کو غیبت کرنے تک چھوڑے گا ہی نہیں، آپ کو گناہ کرنے تک چھوڑے گا ہی نہیں، آپ کو کسی کی برائی یا کسی کو تکلیف دینے کے لیے چھوڑے گا ہی نہیں۔ تو آپ گناہ کیسے کریں گے، غیبت کیسے کریں گے؟ درود ابراہیمی میں ایسی روحانیت ہے کہ آپ کو پاکیزہ بنا دے گا، آپ کے اندر اتنے زیادہ اچھے اعمال ہو جائیں گے کہ آپ کا گناہ کرنے کا دل ہی نہیں کرے گا، اور اسی طرح آہستہ آہستہ آپ خود اچھی ہوتے جا رہے ہوں گے، اور اوپر سے اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کی جو نیک مخلوق ہے وہ بھی آپ کی مدد کریں گے، اور سب سے جو اچھی بات وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی روحانی جو مخلوق ہوتی ہے، روحانی طاقت جو ہوتی ہے، درود ابراہیمی جو پڑھتے ہیں ان کی مدد آپ کے ساتھ ہو جاتی ہے۔ اگر جو جنات ہوتے ہیں، جو شیاطین ہوتے ہیں، آپ کو تنگ کرتے ہیں، آپ کے راستے بند کر چکے ہوتے ہیں، آپ پر جادو بھی ہوتا ہے، تو سب کو توڑ دیتے ہیں، ریزہ ریزہ کر دیتے ہیں، کوئی بھی اثر نہیں ہوتا۔ اور جب آپ درود ابراہیمی پڑھتے بھی ہیں، میں نے آپ سے کہا ہے کہ چلتے پھرتے نہ پڑھیں، کوشش کریں کہ باوضو پڑھیں۔ اگر وضو نہیں بھی ہے تو آرام سے بیٹھ کر خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کر اپنے سر کو چھپا کے پڑھیں، اور درود ابراہیمی پڑھ کر جتنا بھی آپ پڑھتے ہیں، چاہے 100 مرتبہ، 50 مرتبہ، تو کوشش کریں کہ اس کے درمیان میں نہ بولا کریں، لاسٹ میں اپنے ہاتھوں پر پھونک مار لیا کریں، اپنے سارے جسم پر ان ہاتھوں کو دم کر لیا کریں، منہ پر بھی، چہرے پر بھی، تاکہ آپ کے اوپر جتنے بھی شیاطین ہیں، جتنے بھی آپ کے ساتھ مسائل ہیں، وہ سب ختم ہوتے جائیں۔ اگر پانی پڑھا ہو تو پانی پر بھی دم کر کے وہ پیا کریں۔ اسی طرح سارا دن جتنا بھی آپ کو ٹائم ملے درود ابراہیمی کو اسی طریقے سے پڑھیں، تب تو آپ کو فائدے ہی فائدے ملیں گے انشاءاللہ۔ اور جب آپ رات کو سوئیں تو رات کو سوتے وقت آپ نے کیا کرنا ہے، جب آپ کا سارا دن جتنا بھی درود ابراہیمی آپ نے پڑھا ہوگا، رات کو سوتے وقت جب آپ بالکل سکون سے سو جائیں، سب کاموں سے فارغ ہو جائیں، تو آپ نے دعا اسی طرح مانگنی ہے کہ یا اللہ، آج میں نے سارا دن جتنا بھی درود شریف پڑھا ہے اپنے در پہ قبول فرما میرے مولا، میرے مالک، اور اے درود شریف پہنچانے والے فرشتے، جتنے بھی درود شریف پہنچانے والے فرشتے، میرے سارا دن کا درود ابراہیمی میں نے جتنا بھی پڑھا ہے، محبت بھرا تحفہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچا دیں، میرے نام کے ساتھ، میرے پیغام کے ساتھ، اور آپ کا جو بھی پیغام ہو، اپنی ساری پریشانیاں، اپنے سارے آنسو، اپنے سارے دکھ اس پیغام میں، جیسے ایک خط ہوتا ہے نا، اسی خط کی سوچ میں آپ نے ساری کی ساری باتیں کہہ دینی ہیں۔ آپ یقین جانیں کس طریقے سے آپ دعا مانگیں گے نا، اپنا پیغام پہنچائیں گے نا، آپ کے آنسو بھی نکلیں گے، انہی آنسوں کے ساتھ آپ کا درود شریف جائے گا۔ جب روز ریگولر آپ اسی طریقے سے درود شریف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچائیں گے تو میری کل آپ اپنی آنکھوں کے ساتھ دیکھیں گے انشاءاللہ۔ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے اور آپ کو ہر مشکل سے نکالے انشاءاللہ۔ صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و صحبہ وسلم۔ السلام علیکم۔